बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। प्यारे दोस्तों, जंग करबला के बारे में तो आप सभी वाकिफ़ हैं और हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम की शहादत के बारे में भी आप सभी जानते हैं कि कैसे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम नहर फ़ुरात पर पहुँचे और मश्क भर ली और फिर शहादत का जाम भी नोश फरमाया। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि नहर फ़ुरात के किनारे हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम के साथ कौन कौन से दिल दहला देने वाले वाक़यात पेश आए और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने यज़ीदी फ़ौज से क्या फ़रमाया और यज़ीदी लश्कर ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को क्या कहकर पानी देने से इनकार कर दिया। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम नहर फ़ुरात पर किस बहादुरी के साथ पहुँचे और पानी भर लेने के बाद किस जवां मर्दी के साथ वापस पलटे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, मैदान करबला सारे बहादुर शहादत का जाम नोश फरमा चुके थे। खेमों में प्यास की शिद्दत से बच्चे पानी पानी की सदाएं दे रहे थे। उनकी प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त न करते हुए हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम नहर फ़ुरात पर पहुँचे। सामने तकरीबन 4000 का लश्कर था जो कि उमर इब्न साद ने तैयार किया था ताकि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अजीज़ पानी न भर सकें। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने उनसे मुखातिब होकर फरमाया, ए उमर इब्न साद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तुझे पैगाम भेजा है कि तुम लोगों ने उनके असहाब, भाइयों और चचा के बेटों को शहीद कर दिया। अब वो खेमों में अपने घर वालों और मासूम बच्चों के साथ अकेले रह गए हैं। प्यास ने उनके दिलों को आग लगा दी है। उन्हें थोड़ा पानी पिला दो वरना उनके बच्चे प्यास से शहीद हो जाएंगे। तो उमर इब्न साद, जो कि उस वक्त नहर फ़ुरात पर मौजूद था, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से जवाबन कहने लगा, ए फ़र्ज़ंद अबू तुराब, अपने भाई से जाकर कह दो अगर पूरी रूए ज़मीन पानी पानी हो जाए और उस पर हमारा कब्ज़ा हो तब भी हम तुम्हें एक भी कतरा पानी नहीं देंगे यहाँ तक कि तुम यजीद की बेअत ना कर लो। प्यारे दोस्तों, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास वापस लौट आए। जब वो उनके करीब पहुँचे तो सारे बच्चे प्यास से निढाल होकर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द बैठ गए। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने उन बच्चों को सीने से लगाया और प्यार किया। बाद में वो खड़े होकर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करने लगे, मेरे आका, क्या मुझे जंग की इजाज़त है? तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से फ़रमाया, ए मेरे भाई अब्बास, तुम मेरे लश्कर के अलम बरदार हो। अगर तुम चले गए तो मेरा लश्कर बिखर जाएगा। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मेरी जान आप पर कुर्बान हो। दुनिया की ज़िंदगी से अब मेरा दिल भर चुका है। अब मैं इन मुनाफिकों से बदला लेना चाहता हूँ। जब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने यह कहा तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आपसे फ़रमाया, मेरे भाई अब्बास, तुम सिर्फ़ इन बच्चों के लिए पानी लेकर आओ और याद रखना कि जंग ना करना। तो उसके बाद हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गले से लगाया और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम नहर फ़ुरात की तरफ रवाना हो गए। फ़ुरात के किनारे तकरीबन 4000 का लश्कर तीर, नेज़े और तलवारों के साथ तैनात था। जब एक शख्स ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को फ़ुरात की तरफ रवाना देखा तो खौफ और दहशत से दौड़ता हुआ उमर इब्न साद के खेमे में आ पहुंचा और कांपते हुए कहता है, अब्बास, अब्बास आ रहे हैं। ये सुनकर उमर इब्न साद और शिमर मलऊन डर के मारे कांपने लगे और मुश्किल से आवाज़ निकालकर उससे पूछते हैं कि क्या अब्बास हमारी तरफ आ रहे हैं? वो शख्स कहता है, नहीं, फ़ुरात की तरफ जा रहे हैं। ये सुनकर उनको कुछ राहत मिली और शिमर मलऊन ने कहा कि अगर अब्बास फ़ुरात की तरफ जा रहे हैं तो वो पानी भर लेंगे
تو پھر ہمارے سپاہی وہاں کیا کر رہے ہیں؟ عمر ابن سعد کہتا ہے کہ تم پریشان نہ ہو، میں نے 4000 سپاہی عمر ابن حجاج کی کمان میں فرات کے کنارے پر تعینات کر دیے ہیں۔ حضرت عباس علیہ السلام فرات پر تیزی سے پہنچے۔ یہاں 4000 کا لشکر تیروں کے ساتھ تیار تھا اور حضرت عباس علیہ السلام پر حملہ آور ہوا۔ تیروں کی بارش میں سے حضرت عباس علیہ السلام آسانی سے نکل گئے۔ پیارے دوستو، یہ تو صرف 4000 تھے جو کہ میرے مولا حضرت عباس علیہ السلام کے سامنے کچھ نہ تھے۔ حضرت عباس علیہ السلام بہادری سے بنا رکے تیزی سے فرات کی طرف جا رہے تھے تو ان میں سے ایک سپاہی گھوڑے پر سوار تلوار نکالے حضرت عباس علیہ السلام کے پاس آیا، جسے غازی عباس علیہ السلام نے ایک ہی وار میں دھول چٹا دی۔ حضرت عباس علیہ السلام فوج کے قریب پہنچے تو پورا لشکر ایسے بھاگنے لگا جیسے کسی مدھو مکھی کے چھتے سے مکھیاں بھاگ رہی ہوں۔ پورے کا پورا لشکر یعنی کہ 4000 سپاہی حضرت عباس علیہ السلام کے خوف سے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ کوئی بھی حضرت عباس علیہ السلام کا مقابلہ کرنے کی جرت نہیں رکھتا تھا۔ جو بھی حضرت عباس علیہ السلام کے سامنے لڑنے کے لیے آتا تو حضرت عباس علیہ السلام پہلے اسے کچھ نہ کہتے۔ اگر وہ وار کرتا تو حضرت عباس علیہ السلام اس کے وار سے بچ کر ایک ہی وار میں اس کا کام تمام کر دیتے۔ آنکھوں سے ایک رعب اور دبدبا ڈالتے ہوئے فرات کے کنارے پر پہنچے۔ پیارے دوستو، جب حضرت عباس علیہ السلام فرات کے کنارے پر پہنچ گئے تو نیچے بیٹھ گئے، دونوں ہاتھ مبارک فرات کے پانی میں ڈال دیے، پانی نکال لیا، اور جب وہ پانی حضرت عباس علیہ السلام نے اپنے ہونٹوں کے قریب کیا تو آپ علیہ السلام نے تصور کیا کہ وہاں خیموں میں سب پیاسے ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام پیاسے ہیں، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے پیاسے ہیں۔ ان کی پیاس کو دیکھتے ہوئے میں پانی کیسے پی سکتا ہوں؟ تو یہ سوچتے ہوئے ہاتھوں میں اٹھایا ہوا پانی واپس فرات میں ڈال دیا اور مشک نکال کر بھرنے لگے، اور جب مشک بھر کر واپس پلٹنے لگے تو واپسی پر دشمنوں نے ان پر حملہ کر دیا، اور آپ علیہ السلام دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے خیموں کی جانب بڑھنے لگے تو زید بن ورقہ جہنی نے خرما کی اوٹ میں آ کر آپ علیہ السلام کے ہاتھ پر ایک ضرب ماری، جس سے حضرت عباس علیہ السلام کا ایک ہاتھ کٹ گیا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے تلوار دوسرے ہاتھ میں لی اور مشک اپنے منہ میں پکڑ لی اور دشمن سے جنگ جاری رکھی۔ اسی اسنا میں ایک درخت کی اوٹ میں گھات لگائے حکیم بن طفیل بصری نے آپ کے دائیں ہاتھ پر وار کیا، اور اس وار کے بعد جب حضرت عباس علیہ السلام کے دونوں بازو کٹ گئے تو پھر بھی حضرت عباس علیہ السلام مشک اپنے دانتوں میں لیے ہوئے خیموں کی طرف روانہ تھے، اور جب ایک تیر اس مشک پر آ لگا اور مشک سے سارا پانی بہہ گیا تو حضرت عباس علیہ السلام رک گئے۔ اس کے بعد حضرت عباس علیہ السلام پر تیروں کی بارش ہو گئی، اور حضرت عباس علیہ السلام کے سر پر ایک گرز مار کر آپ علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا۔ پیارے دوستو، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضرت عباس علیہ السلام کے درجات کو مزید بلندی عطا فرمائے، اور ہم سب کو بھی اسی طرح حق کا ساتھ دیتے ہوئے دشمن سے برسر پیکار رہنے کی توفیق عظیم عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو حق اور باطل کی جنگ میں ہمیشہ حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔